पीएच स्केल के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। आपको याद होगा इससे पहले हमने पढ़ा था लिटमस पेपर। लिटमस पेपर जो होता है, लिटमस पेपर ये एक ऐसा इंडिकेटर है विच हेल्प्स अस टू डिटेक्ट whether a solution is acidic or basic by color changing property। कलर चेंजिंग प्रॉपर्टी की वजह से लिटमस पेपर से हमें पता चलता है कोई सॉल्यूशन एसिडिक है या कोई सॉल्यूशन बेसिक है। यानी जब एसिडिक होता है उसका कलर रेड हो जाता है, जब बेसिक होता है उसका कलर ब्लू हो जाता है। बस हमें इतना ही उससे पता चलता है कोई सॉल्यूशन एसिडिक है या बेसिक है, उसकी स्ट्रेंथ हमें मालूम नहीं पड़ती। उसके बाद हमने दूसरा पढ़ा था यूनिवर्सल इंडिकेटर, जिसको हम पीएच पेपर भी कहते हैं। यूनिवर्सल इंडिकेटर जो होता है, यूनिवर्सल जो हमने पहले ही पढ़ा, यूनिवर्सल इंडिकेटर it helps us to detect the strength of acid or bases by color changing property। इससे हमें किसी एसिड या बेस की स्ट्रेंथ का पता चलता है बाय कलर चेंजिंग प्रॉपर्टी। क्योंकि जो यूनिवर्सल इंडिकेटर होता है या जिसको हम पीएच पेपर कहते हैं, उसके कलर की चेंज इस तरह होती है कि जिस तरह कोई एसिड जितना स्ट्रांग होगा, जितनी उसकी स्ट्रेंथ होगी, या बेस जितना वीक या स्ट्रांग होगा, उसी हिसाब से इस पीएच पेपर का कलर चेंज हो जाता है। और फिर हम उसको एक कलर चार्ट के साथ, जिसके लेकिन वहां पर जो हमारे पास ये मैच करने के लिए कलर चार्ट होता है, इसमें 14 कलर्स होते हैं। और फिर हम इस पीएच पेपर के कलर को, यानी जब हम इसको किसी सॉल्यूशन में डिप करते हैं, इसका कलर चेंज हो जाता है, उस कलर को हम मैच करते हैं इस चार्ट के साथ। पच्चे वुचान कि कत चार्ट रलिए, यानी इस पीएच पेपर कलर का तमी हिसाब से यहाँ पे डार्क रेड होगा, यहाँ पे रेड होगा, इसी तरह अलग अलग ऑरेंज कलर होगा, इसी तरह येलो कलर होगा, इसी तरह ग्रीन होगा, ग्रीनिश ब्लू होगा, पर्पल होगा, वायलेट होगा। तो उसी हिसाब से हमें पता चलता है कलर के हिसाब से कि इस एसिड या इस बेस की स्ट्रेंथ कैसी है, ठीक है। तो ये दो हमने पहले ही पढ़े। जो हमारा आज का टॉपिक है वो पीएच स्केल है। तो पीएच स्केल लफ्जी तौर हम पीएच स्केल जो है, चलो पहले हम यहां से शुरू करते हैं। पीएच स्केल जो है, इट इज अ स्केल for measuring hydrogen ion concentration in a solution। Scale for measuring hydrogen ion concentration in a solution, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा स्केल वो मैं बात बताऊंगा, आप करिएगा थोड़ी। यहाँ पे जो हमारे पास स्केल होती है, जिस तरह हमारे पास टेम्परेचर को मेजर करने के लिए थर्मोमीटर होता है, हम उससे टेम्परेचर मेजर करते हैं सेंटीग्रेड्स में या फारेनहाइट्स में। इस्तेमाल सेंटीग्रेड तक स्केल मतलब वो वहां पे लिखा होता है 0 डिग्री 1 2 3 4 5 6, इसी तरह पूरी स्केल होती है। फिर जहां पर फॉर एग्जाम्पल अगर किसी कहीं पे टेम्परेचर 25 आएगा, तो वहां पे उसमें जो मरकरी होती है वो राइज हो जाती है यहाँ तक, उस लेवल तक। तो वो उससे हम डिटेक्ट करते हैं, उससे हमें पता चलता है किसी चीज का टेम्परेचर कितना है, चाहे पानी का टेम्परेचर, किसी सोल्यूशन का टेम्परेचर या अपनी बॉडी का टेम्परेचर, हम उसे मेजर करते हैं। तो ऐसे वाले इंस्ट्रूमेंट को हम कहते हैं ये स्केल है, ठीक है ना। स्केल हम उसको भी कहते हैं जिसे हम अपना कपड़ा मापते हैं, तो उसको भी हम स्केल कहेंगे। तो ये एक स्केल है पीएच स्केल फॉर मेजरिंग हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन इन अ सॉल्यूशन। जब हम किसी भी सॉल्यूशन में, अगर हमारे पास कोई सॉल्यूशन है, तो हमें देखना है ये एसिडिक है या बेसिक और इसकी स्ट्रेंथ क्या है। तो हमने पहले ही पढ़ा है कि इसमें जो हाइड्रोजन आयन्स की कंसंट्रेशन होती है, उसी से पता चलता है कि ये एसिड कितना स्ट्रांग है या कितना वीक है, या बेस कितना स्ट्रांग है या कितना वीक है, ठीक है। ये वाली स्केल जो है, इसको डिवाइस किया था, इट वाज डिवाइज्ड बाय सोरेनसन, ठीक है। सोरेनसन एक साइंटिस्ट था जिसने इसको डिवाइस किया था 1900 ऐसे ही कुछ 1909 में लगभग उसने इसको डिवाइस किया था, ठीक। तो इससे क्या पता चलता है, इट हेल्प्स अस टू फाइंड द वैल्यू ऑफ स्ट्रेंथ ऑफ एसिड्स और बेसिस। इट हेल्प्स अस टू फाइंड
the strength of acids or bases. It helps us to find the value of, ठीक है ना, value of strength of acids or bases. अब यहाँ पे मैं एक बात समझाऊंगा आपको. यहाँ पे हमें वैल्यू पता चलता है कि कोई चीज कितना एसिडिक है, यानी क्या उसका वैल्यू आएगा 1 से लेकर 4. अभी मैं बताऊंगा आपको वो. यहाँ पे हमें एक बात ध्यान में रखनी है, जो पहले वाली स्केल थे, चाहे हमारे पास पीएच मीटर था या उससे पहले जो हमारे पास लिटमस पेपर था, उससे हमें सिर्फ, या जो ये जिसको हम कहते हैं ये यूनिवर्सल इंडिकेटर, उससे हमें सिर्फ कलर चार्ट से पता चलता था कि इसकी स्ट्रेंथ कितनी है. लेकिन ये हमें एग्जैक्ट वैल्यूज देता है इवन इन डेसिमल पॉइंट्स में भी. फॉर एग्जांपल 4.5, 4.3. लेकिन वहां पे जो इससे पहले वाला जो कलर था, उसमें हम सिर्फ कलर को मैच करके पता करते थे कि कोई एसिड कितना स्ट्रांग या कोई बेस कितनी स्ट्रांग है या वीक है. तो यहाँ पे ये जो पीएच स्केल होती है, इट हेल्प्स अस टू फाइंड द वैल्यू. इससे हमें वैल्यू पता चलता है कि एसिड जो है इसकी स्ट्रेंथ का वैल्यू कितना है. ये 1 है, 2 है, 3 है, 4 है. ठीक है बेटा, आप अपना ये माइक आप अपनी बंद करें. बेटा माइक बंद करें आप. तो पीएच स्केल वो वाली स्केल है जिसे हम फाइंड कर सकते हैं किसी एसिड या बेस का वैल्यू, यानी न्यूमेरिकल वैल्यू उसका हम ये मतलब डिटेक्ट कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं. ठीक है, तो इसके वैल्यूज जो होते हैं, ठीक है ना, देखो मैं आपको एक बार इन दिस स्केल, यहाँ पे हम थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे. इन दिस स्केल, ये वाली स्केल जो होती है, इसमें क्या होता है, जो हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन होती है, द हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन, हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन इन ए सॉल्यूशन, किसी भी सॉल्यूशन में हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन जो होता है, दैट इज लिंक्ड विद सिंपल नंबर्स, दैट इज लिंक्ड विथ simple numbers ranging from 0 to 14. लेकिन ऐसे ना कहाँ फीट आसान या कहाँ मेजरिंग टेप आसान, उस पे नंबर दिए होते हैं 1 2 3. या जैसे मैंने यहाँ पे बताया, टेम्परेचर को मापने के लिए जो हमारे पास थर्मोमीटर होता है, उसमें भी नंबर लिखे होते हैं. इसी तरह जो पीएच स्केल होती है, उसमें भी सिंपल नंबर्स फ्रॉम 0 to 14 होता है. यानी स्केल आसान, इसकी नंबरिंग भी 0 से लेकर 14 तक होती है. 0 1 ऐसे 0 1 2 3 4 14 तक. ठीक है ना. तो इससे क्या होता है. और दूसरी बात, द पीएच ऑफ सॉल्यूशन इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल. यहाँ पे चलो साहब ये पढ़ो इस बात का. तो पहले आप इतना समझने की कोशिश करेंगे, पीएच स्केल वो वाली स्केल होती है जिसके वैल्यूज दिए होते हैं 1 से 14 तक. ठीक है, जब हम इस पीएच स्केल को किसी भी सॉल्यूशन में डिप करते हैं, तो वहां पर जिसकी स्ट्रेंथ हमें मापनी हो, जिस भी किसी सॉल्यूशन की स्ट्रेंथ हमें मापनी हो, हमारे पास पीएच स्केल होती है जिसपे रीडिंग होती है 0 से लेकर 14 तक, 0 से लेकर 14 तक. और ये हमें बता देती है कि कोई एसिड या कोई सॉल्यूशन कितना स्ट्रांग है. अगर तो इसकी स्ट्रेंथ जब हम यहाँ से शुरू करेंगे 1 2 3 4 14, जैसे यहाँ पे 13, यहाँ पे 12, यहाँ पे 11, यहाँ पे 10, यहाँ पे 9 8 ऐसे 7. ठीक है, मगर एक बात आपने याद रखनी है, द पीएच ऑफ सॉल्यूशन इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयन. द पीएच ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है, द पीएच ऑफ सॉल्यूशन is inversely proportional. अभी मैं समझाऊंगा. proportional to the concentration of is inversely to concentration of hydrogen ions. ठीक है, concentration of hydrogen ions. बस ये थोड़ी आखिर ध्यान, तो आप आराम से समझ आ जाएगा. सिंपल जितना आपने पढ़ना है, इससे आगे भी है कि ये किस तरह काम करते हैं, लेकिन दैट इज बियॉन्ड द स्कोप ऑफ योर सिलेबस.
تو آپ اتنا پہلے سمجھ لیں گے تو انشاءاللہ اگلی کلاسوں میں آپ اچھی طرح اسے پھر اسٹڈی کریں گے، کیونکہ آپ نے آگے بھی پڑھنا ہے، تو یہاں پہ آپ کو یہ بیسک کنسپٹ اس کا کلیئر ہونا چاہیے. دپان یہ پی ایچ سکیل آسان ات پہ یم ویلیوز آسان یہ آسان انورسلی پروپورشنل ٹو دا کنسنٹریشن آف ہائیڈروجن ایان. بیاکھ ہائیڈروجن ایان ڈٹرمائن کران کہ سولوشن کوتا ایسیڈک یعنی یت من زیادہ بے بوجھو یت من یت سولوشنس من زیادہ ہائیڈروجن ایانز یا یت من زیادہ ہائیڈروجن ایانز آسان سہ آسان زیادہ ایسیڈک. اگر اس نش اک سولوشن یت من ہائیڈروجن ایانز تعداد زیادہ اس دپو یہ زیادہ ایسیڈک. دپان مگر یہ سکیل آسان امیک ویلیو آسان یہ ڈٹرمائن کران یہ ڈیٹیکٹ کران یہ ہاوان دیٹ از انورسلی پروپورشنل ٹو دا کنسنٹریشن آف ہائیڈروجن. یعنی اگر ہائیڈروجن ایان زیادہ آسان بے بوجھ اگر یہ ایسیڈک گو نا ہائیڈروجن ایان یہ زیادہ آسان یہ زیادہ ایسیڈک. اگر یہ زیادہ ایسیڈک آسہ ویلیو آسہ کم یہ یعنی نت گوس ہاؤن یہ اگر یت زیادہ ہائیڈروجن ایان یہ زیادہ ایسیڈک یہ گوس ویلیو ہاؤن 13 یا 14 مگر یت مجھ گژھان یہ انورسلی پروپورشنل. تم مطلب گو اگر کھانا سولوشن زیادہ ایسیڈک آسہ ویلیو آسان یہ سکیل ہاوان کم ویلیو یہ آسان. یعنی امیک مطلب گو اس سکیل آمت ام آئی ڈیوائز کرنے ام آئی بنانے کہ یہ الٹ مین مطلب گو اگر سولوشنس مز ہائیڈروجن ایان ہز کنسنٹریشن زیادہ یہ زیادہ ایسیڈک تو یہ کر یہ ہائی ویلیو لو یعنی ویلیو ہائی 0 یا ہائی 1 یا ہائی 2 یا ہائی 3 ٹھیک ہے نا. اتھے کن مثال کے طور بہ سمجھاتا یہ اگر کن چیز پی ایچ یا 14 تین 7 مطلب 6 5 14 تین اگر کن سولوشنک یہ سا یا ینجنس تھا بہ ینجنس یوکن تھو نظر پہ کن بنوت آلریڈی اس ونو یم سٹرانگ ایسڈس اس ستم مز باغ 7 تو یہ 7 یہ پی ایچ 7 یہ گو نیوٹرل یم یوکن یوتہ یوکن پکو یہ زیادہ ایسڈک تم مطلب گو سر اگر یہ ویلیو 0 ہائی تم مطلب گو یہ سولوشن زیادہ ایسڈک ہائیلی ایسڈک ٹھیک ہے ام سٹرنگ زیادہ. اگر یہ 2 ہائی ام نش کم 3 ام نش کم 4 5 6 7 یوتہ یوکن پکو 7 تین واتو انجیکشن بنا نیوٹرل اور 7 سے رائٹ کی طرف جب ہم چلتے ہیں تو پہلے ویک بیسز آتے ہیں. یم گئی ویک بیسز یور کن گئی سٹرانگ بیسز تیل ون بہ یم گئی ویک ایسڈس یم گئی یوکن سٹرانگ ایسڈس. اب میں پھر یہاں پہ بتاؤں گا آپ کو جو ہمارے پاس یہ سکیل ہوتی ہے اگر یہ ہائیلی ایسیڈک ہوتا ہے تو اس کا ویلیو جو ہے ہم نے پہلے پڑھا یہ انورسلی پروپورشنل ہوتا ہے. اگر اس کا ویلیو 0 آئے گا تو اس کا مطلب یہ ہائیلی ایسیڈک ہے یا ہم یہ کہیں گے یہ سٹرانگ ایسڈ ہے سٹرانگ ایسڈ. اگر یہ 7 پہ وات تیل گو نیوٹرل. اگر یہ 7 ہور کھس یم گئی ویک بیس یم کیا گئی یور کنتھ یم گئی ویک بیسز یوکن کھسو یم گئی سٹرانگ بیسز. بی ون بہ تہ اگر اس ویلیو کن ساتن یہ پی ایچ سکیل یم ساتن یہ ویلیو اس ہائی 14 اس گژھِ ترن یہ فکری کہ یہ سولوشن یہ سٹرانگ بیس. اگر یم ہو ویلیو 7 اس گژھِ ترن فکری کہ یہ نیوٹرل. اگر یم ہو ویلیو 0 یا 1 یا 2 اس دپو یہ سٹرانگ ایسڈ سٹرانگ ایسڈ. تو یہاں پہ ہم تھوڑا سا اس کا چارٹ تھوڑا سا لکھیں گے تو پھر آپ کو یہ آرام سے سمجھ آ جائے گا. باقی جو مولل جو کوانٹیٹیز ہے اس میں وہ آپ نے آگے پڑھنا ہے. یہاں پہ آپ کو کنفیوژن ہو جائے گا تو میں آپ کو صرف اتنا بتاؤں گا آپ کو صرف پی ایچ سکیل کے بارے میں جانکاری حاصل کریں. فار ایگزامپل ایسیڈک سولوشن کے لیے جو پی ایچ ہوتا ہے بے بند امبروٹ پی ایچ جو ہے اٹ اسٹینڈس فار پی اسٹینڈس فار پوٹنز ٹھیک ہے یہ جرمن ورڈ اخ اینڈ ایچ اسٹینڈس فار ہائیڈروجن. Potens means power of hydrogen. یعنی ہائیڈروجن کتنے ہیں کسی سولوشن میں ہائیڈروجن ایونز ان کا پاور ان کی کنسنٹریشن دکھاتا ہے. تو اس کے لیے اس کا نام رکھا گیا ہے پی ایچ یعنی پوٹنس ہائیڈروجن یا پاور آف ہائیڈروجن. ٹھیک ہے تو پی ایچ کی یہ لٹرلی اس کا میننگ تھا. میں آپ کی تو یہاں پہ میں بتا رہا تھا آپ کو اگر کسی سولوشن کا پی ایچ اکول ٹو 7 ہوگا تو اس کا مطلب یہ سولوشن نیوٹرل ہے. ٹھیک ہے اگر یہ پی ایچ اوس گریٹر دین 7 پی ایچ اوس گریٹر دین 7 مطلب گو پی ایچ اوس 7 علاو. ٹھیک ہے نا 7 علاو گو یوکن چھنا ٹھیک. اگر پی ایچ اوس 7 یعنی 8 9 10 اگر پی ایچ علاو یہ گو بیسک. ٹھیک ہے نا اگر یہ اوس لور دین پی ایچ یعنی اس سکیل اگر یہ ویلیو اس ہو لور دین 7 تو ہم ایسے لکھیں گے لور دین 7 تو یہ ایسیڈک ہے. ٹھیک ہے
تو کسی بھی سولوشن کو پرکھنے جانچنے کے لیے اس کی سٹرنگ یا جو اس کا ایسیڈک یا بیسک بیہیویئر ہے یا نیچر ہے اس کا نیومیریکل ویلیو جاننے کے لیے ہمارے پاس ایک سکیل ہوتی ہے جس کو سورنسن نے 1909 میں ڈیوائز کیا تھا. یہ ہمیں سٹرنگتھ آف ایسڈس یا بیسز نیومیریکل ویلیو اس کا دیتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اس کا ویلیو جو ہے اٹ از انورسلی پروپورشنل ٹو دا کنسنٹریشن آف ہائیڈروجن آیانز. یعنی سمپل تھو کٲشِر پٲٹھۍ یاد کہ یُس امیُک ویلیو چھُ آسان سُہ چھُ آسان الٹہٕ ہٲیِتھ. سُہ چھُ آسان الٹہٕ یعنی یتھ کم آسہِ ییٚلہِ ویلیو کم نیرِ 0 1 2 3 امیُک مطلب گوٚو ایسڈک. ییٚلہِ أسۍ ہیوٚر کُن کھسو یہِ گوٚو بیسک. ییٚلہِ منٛزٕ باگن آسو یہِ گوٚو نیوٹرل. ٹھیک ہے, یہ کو نیوٹرل. تو اس سکیل سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کسی سولوشن کی سٹرنگتھ جو ہے وہ کتنی ہے. آیا کہ اس کا بیسک